लाइव शुरू कर दिया।
तकरीर करवाने हैं, जाओ तुम करो, जाओ जाहिर भाई होगी तमामी मोमिनी से गुजारिश है सब लोग यहाँ पर तशरीफ रखें। एक छोटी सी तकरीर होगी जिसको मौलाना मियां साहब किताब फरमाने हैं। हेलो हेलो لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق بالقاسم محمد حدیث ہے کہ حسین منی وانا من الحسین، حسین میرا مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ یہ وہ رسول اعلان کر رہا ہے جو آدم سے افضل، نوح سے افضل، ابراہیم سے افضل، اسحاق سے افضل، یعنی 1,24,000 انبیاءوں کا سردار فرما رہا ہے حسین منی وانا من الحسین، میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ رسول بتانا چاہتے تھے کہ حسین جو ہے آدم کا بھی وارث ہے، نوح کا بھی وارث ہے، ابراہیم کا بھی وارث ہے، اسحاق کا بھی وارث ہے اور میرا خود وارث ہے۔ آج تو خیر فضائل پڑھنے کا وقت نہیں ہے، آج 28 رجب اس قیامت کا دن ہے جو رسول کا نواسا دوش رسول پر سوار تھا، اسے مدینہ چھوڑنا پڑا اس وجہ سے کہ یزید نے بیعت کا سوال کر دیا۔ امام مظلوم کربلا سے یہ گوارا نہ ہوا کہ نانا نے جس دین کو بچایا، آدم نے جس اسلام کو سینچا، جناب ابراہیم نے مینا کے میدان میں قربانی دے کے اسلام کو محفوظ رکھا، وہ اسلام پامال ہو جائے، یہ حسین سے گوارا نہیں ہو سکا۔ امام مظلوم کربلا کو جب بیعت کا سوال ہوا، میرا امام روضہ رسول پر آیا، آنے کے بعد نانا سے رخصت ہو کے کہا، نانا میری تو طبیعت یہ کہہ رہی تھی، میرا دل یہ کہتا تھا کہ میں پوری
मुजाविरी करूं, लेकिन नाना नसीब में खोटापन हो गया इस वजह से कि अगर मैं इस्लाम को न बचाऊंगा तो सारी मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी, क्योंकि ये इस्लाम सिर्फ आपकी देन नहीं है, ये तो परवरदिगार ने फरमाया कुल्ला तलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता बिल कुर्बा। ए पैगंबर इनसे कह दो अगर तुम्हें मेरी मेहनत की उजरत देना है तो हमारे कराबतदारों से मोहब्बत करो। ये हुसैन की मोहब्बत में इस्लाम को ये झटका लगना था, इमाम ने मंजूर नहीं किया कि इस्लाम पामाल न हो, क्योंकि 1,24,000 अंबियाओं की मेहनत को देखकर रसूल इस्लाम ने इस्लाम को फैलाया। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब ने गदीर खुम के मैदान में इस्लाम को पाए तकमील तक पहुंचाया। हुसैन का मकसद अब यह है कि इस्लाम को बचा ले। जनाबे इमाम मजलूम करबला ने मदीना छोड़ा और इस अंदाज से छोड़ा कि कोई मुअर्रिख लिखता है कि इमाम मजलूम करबला जब मदीना छोड़ रहे थे तो मुड़ मुड़ के मदीने को देखते जाते थे, क्योंकि वतन की मोहब्बत एक अजीब मोहब्बत होती है जिसको कोई कह नहीं सकता है। जनाब इमाम मजलूम करबला रसूल की कब्र से रुखसत हुए, माँ की कब्र पर आए और इस अंदाज से मुअर्रिख लिखता है कि मेरा इमाम जैसे 6 महीने का बच्चा घुटनियों से चलकर माँ के पास आता है, माँ की लहर पर आए, कहे मादरे गिरामी मुझसे मदीना छूट रहा है, लेकिन एक वादा कीजिए कि मेरे साथ करबला में रहेंगी। इमाम की आंख बंद हुई, रोज़े से आवाज आई, ए बेटा, अरे मैंने तुम्हें चक्कियाँ पीट पीट कर पाला है, अरे तुम्हें करबला में अकेले कैसे छोड़ सकते हैं। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अल्लाह आपको किसी गम में न डोलाए। चंद मिनट उसके बाद मजलिस तमाम। इमाम मजलूम करबला आए, उम्मे सलमा के पास आए। उम्मे सलमा इमाम की नानी का नाम है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। उम्मे सलमा ने कहा, बेटा मैंने सुना है तुम इराक में कत्ल कर दिए जाओगे। कहा हाँ नानी सुना है, सही सुना है। कहा बेटा इराक न जाना, क्योंकि कल मैंने शाम को जब ख्वाब में मैंने रसूल इस्लाम को देखा और उन्होंने एक मुश्त मुझे खाक दी। कहे उम्मे सलमा जब ये खाक खून में तब्दील हो जाए तो समझ लेना मेरा हुसैन कत्ल कर दिया गया। इमाम मजलूम करबला ने कहा नानी अरे वो मंजर देखना चाहती है। कहा बेटा दिखा दो सही। जनाबे इमाम मजलूम करबला ने 2 उंगलियों का इशारा किया और कहा नानी अरे इन 2 उंगलियों के दरमियान देखिए अभी करबला का तख्ता बुलंद होता है। जनाबे उम्मे सलमा ने जब उन निगाह की तो क्या देखा, तख्ता करबला बुलंद हुआ और इमाम मजलूम करबला ने एक एक की निशानदेही करानी शुरू की, क्योंकि कुरान कह रहा है कुल्ला हसैना हो फिर इमाम मुबीन। हमने हर चीज का एहसास इमाम मुबीन ने कर दिया। इमाम दिखाना चाहते थे कि कुरान हमारी सदाकत का ऐलान कर रहा है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। उम्मे सलमा ने जब निगाह की तो इमाम ने फरमाया ए नानी वो देख रही है, अरे वो नसीब है जहाँ तुम्हारा लाडला ज़िबा होगा। अरे वो नहरे फुरात है जहाँ अब्बास के शाने कलम होंगे। ए नानी अरे वो जगह देखिए जहाँ अली अकबर का कलेजे से बर्ची का बल तेरा नवासा निकालेगा। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अरे वो देखिए, अरे वो क़याम हुसैनी है जहाँ 3 दिन का भूखा और प्यासा जनाबे अली असगर शहीद होगा। 7 तारीख से पानी बंद कर दिया जाएगा और क़याम हुसैनी में एक कतरा पानी न रहेगा। जज़ाकुम रब्बुकुम। सारा मंजर दिखाते दिखाते एक मरतबा इमाम मजलूम करबला ने कहा नानी अरे वो जगह देख रही है वहाँ क़याम लगेगा, लेकिन 10 मुहर्रम को जालिम क़याम हुसैनी में आग लगा देंगे। अरे आपकी नवाजी जनाबे ज़ैनब के सर से रेदा छीन ली जाएगी। आपकी नवाजी वो बादशाह के दरबार में मातम हुसैन
ماتم کرو یا حسین حیدر حسین جب ہی قافلہ مدینے سے رخصت ہو کر کربلا کی جانب جاتا ہے، جناب عباس کی ماں ام البنین جناب عباس سے کیا وصیتیں کرتی ہے؟ بطور خاص سماعت نامہ آزاد حیدر حسین رو رو کے کہا کرتی تھی عباس کی مادر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، رو رو کے کہا کرتی تھی عباس کی مادر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس جواب دے نازوں کے پالے، اے خادم شبیر بہت ناز ہے تجھ پر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، تو فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا ثمر ہے، تو خلق خدائی میں اکیلا وہ بشر ہے، تو فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا ثمر ہے، تو خلق خدائی میں اکیلا وہ بشر ہے، جو بن گیا بچپن میں ہی شبیر کا نوکر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، حسنین نے جھولا تجھے بچپن میں جھلایا، زہرا نے تجھے لب جگر کہہ کے بلایا، تیرے تو قصیدے بھی پڑھا کرتے تھے حیدر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے کہاں کرتی تھی عباس کی مادر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، اس شان سے اس گھر سے تیرا جاری سفر ہو، ہرگز نہ تیری چہرہ زینب پہ نظر ہو، تو بات بھی کرنا تو نگاہوں کو جھکا کر، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، عباس میرے نازوں کے پالے، اے لال میرے جذبہ ایمان دکھانا، حسنین ہو پیاسے تو انہیں پانی پلانا، اسی گھر کے لیے جان بھی کر دینا نچھاور، عباس
کے پالے آقا مولا سلامت رکھے عباس یہ بات ہے پریمان میرے راج دلارے ہر لمحہ تو حسینین کی خدمت میں گزارے حیران رہوں گا تو وصیت میری سن کر عباس میرے نازوں کے پالے عباس میرے نازوں کے پالے رو رو کے کہا کرتی تھی عباس کی مادر عباس میرے نازوں کے پالے عباس میرے نازوں کے پالے جب لٹ کے پسینہ وطن شاہ تک نبا عباسی کا زینب نے مصائب جو سنایا واجب غم عباس مانے کہاں سن کر عباس میرے نازوں کے پالے رو کے کہا کرتی تھی عباس کی مادر عباس میرے نازوں کے پالے حیدر حسین ہم بھی دیکھے ہیں خدا را سر زمین کربلا ہم بھی دیکھے ہیں خدا را سر زمین کربلا پہلے دیکھے گا تو ماں کے